स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं सिर्फ 99,000 रुपए में शानदार उम्रा पैकेज, डायरेक्ट फ्लाइट प्लस मुकद्दस मकामात की जियारत, 2 इजाफी उम्रे का सुनहरा मौका। अल सिद्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स। मिलादुन नबी का 19वां अजीम शान जलसा बतारीख 22 अगस्त 2026 बरोज हफ्ता बाद नमाज इशा बमुकाम पहाड़ी शरीफ बस स्टैंड। सदर जलसा डॉक्टर सैयद मोहम्मद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी अलमारूफ वक़ार पाशा साहब। अस्सलामु अलैकुम, अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज़। आइए देखते हैं 16 अगस्त की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। मल्टीपल एंट्री उम्रा वीज़ा पर नई शर्त, हर सफ़र के लिए नुस्ख के ज़रिए सर्वर पैकेज खरीदना होगा। उम्रा परमिट भी लाजमी। वीज़ा की मुद्दत 365 दिन और क़याम ज़्यादा से ज़्यादा 90 दिन होगा। हज 2027 के लिए सऊदी अरब में रिहाइश के नए ज़वाबित। मक्का व मदीना में हज रिहाइश 2 कैटेगरीज में तकसीम। सफाई व सर्विस के मियारी मुकर्रर, बेहतर इंतजामात का अज़्म। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान 14,000 से ज़्यादा अफराद गिरफ्तार। अकामा, बॉर्डर सिक्योरिटी और लेबर कवानीन के खिलाफ वर्जियाँ, करीब 8,000 अफराद डिपोर्ट। कतर की जानिब से इसराइली आबादकारों के हमलों की मज़म्मत। मगरबी किनारे में फ़लस्तीनियों पर तशद्दुद, बैनुल-अक़वामी क़ानून की खिलाफ वर्जी करार। आलमी बरादरी से फौरी कार्रवाई का मुतालबा। अमेरिकी सेंटकॉम हेडक्वार्टर पर हमला करने वाले 3 पायलट्स जिंदा। ईरानी इंटेलिजेंस का दावा, कतरी हुकूमत की तहवील में होने की इत्तला। कतर ने दावे को बताया गुमराह कुन। ईरान का अपने हुर्मस में 3 एंटी शिप क्रूज मिसाइल दागने का दावा। कशम और जनूबी साहिल से लॉन्च की इत्तला। धमाकों की आवाज़ें, इलाके में अमेरिकी फ़िज़ाई सरगर्मी भी तेज। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल का ऑपरेशन सिंदूर पर अहम इंकशाफ। पहली बार 88 घंटे की कार्रवाई की बताई हिकमत अमली। पहलगाम हमले के बाद दहशतगर्दों के इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करना था मकसद। सऊदी फरमारवा शाह सलमान और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की सदर मरहूम को यौम आज़ादी पर मुबारकबाद। भारत की तरक्की व खुशहाली के लिए नेक तमन्नाएं। सऊदी भारत के मजबूत ताल्लुकात का भी किया जिक्र। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान की PM मोदी को यौम आज़ादी पर मुबारकबाद। ईरान भारत ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर जोर। तारीख़ी व सक़ाफ़ती रवाबित को कीमती असासा करार दिया। उमर खालिद और शर्जील इमाम की रिहाई का मुतालबा। 100 से ज़्यादा सहाफ़ियों व दानिश्वरों का चीफ जस्टिस को खुला खत। 6 साल से ट्रायल शुरू न होने पर तशवीश, फौरी मुदाखलत की अपील। अमित शाह का कांग्रेस पर वंदे मातरम भुलाने का इल्ज़ाम। वोट बैंक की सियासत पर तनकीद। कहा, मुल्क कांग्रेस को कभी मुआफ़ नहीं करेगा। सोनिया गांधी पर लगाया गीत रुकवाने का इल्ज़ाम। एहतराम करते हैं मगर किसी को गाने पर मजबूर नहीं किया जा सकता। MIM स्पोक्स पर्सन वारिस पठान का वंदे मातरम पर बयान। कहा, बाज़ अशार मुसलमानों के मजहबी अकायद से मुतज़ाद। झारखंड में तलबा का एहतजाज 23वें दिन में दाखिल। 20 अगस्त को CM हेमंत सोरेन की रिहाइश गाह के घेराव का ऐलान। भर्ती एग्जाम मनसूख करने का मुतालबा। जयराम रमेश का PM मोदी पर तंज। अर्बन नक्सल के बाद दिमागी नक्सल कहने पर तनकीद। इसे मोदी की मायूसी करार दिया। वज़ीर आज़म पर सियासी गाली गलोच का लगाया इल्ज़ाम। स्कूलों में असातिज़ा और बुनियादी सहूलियात की कमी। योग गुरु बाबा रामदेव की यौम आज़ादी पर सख्त तनकीद। पेपर लीक और भर्तियों में बदउनवानी का इल्ज़ाम। इस्लाह न होने पर बड़े एहतजाज की दी धमकी। सयानी घोष की अपोजिशन पर तनकीद। पार्लियामेंट का कीमती वक्त हंगामा आराई की नज़र होने का इल्ज़ाम। कहा, अमित शाह सवालों के जवाब के लिए तैयार थे मगर भागती रही अपोजिशन। बोलो जुबां केसरी। एक्टर शाहरुख खान, अजय देवगन और टाइगर श्रॉफ को विमल एड पर नोटिस। महाराष्ट्र FDA ने मांगा जवाब। पान मसाले की बिलावस्त तशहीर का इल्ज़ाम। जवाब न देने पर कार्रवाई की वार्निंग। मंदिर में नाबालिग लड़की से जिनसी ज़्यादती। हैदराबाद के रामचंद्रपुरम में मंदिर का पुजारी गिरफ्तार। मुकामी अफराद ने वाक़ये की वीडियो बनाकर दी इत्तला। पॉक्सो के तहत केस दर्ज।
ایکٹریس فاریہ عبداللہ حیدرآباد بنال میں شرکت پر تنقید سے آبدیدہ، سوشل میڈیا پر کافر کہہ کر ٹرول کرنے والوں کو دیا جواب، کہا نفرت کے باوجود سب کے لیے محبت، اتحاد اور امن کی دعا کرتی ہوں۔ اسمارٹ راشن کارڈز کی تقسیم کا آغاز، کیو آر کوڈ اور جدید سیکیورٹی خصوصیات شامل 1 کروڑ 6 لاکھ خاندانوں کو فائدہ، راشن نظام میں شفافیت اور فرضی کارڈز کی روک تھام ہے مقصد۔ تلنگانہ میں 18,766 آٹوز کو ای وی میں تبدیل کرنے کی منظوری، فی آٹو 1.5 لاکھ تک سبسڈی، اسکیم کے لیے 200 کروڑ مختص، آلودگی اور ایندھن اخراجات کم کرنے کا مقصد۔ کے ٹی آر کا ریونت ریڈی پر حملہ، 18 گھنٹے کام کرنے کے دعوے پر اٹھایا سوال، زمین، ٹھیکوں اور سرکاری فنڈ سے خاندان کو فائدہ پہنچانے کا لگایا الزام۔ کے ٹی آر کی بیٹی کی امریکہ میں تعلیم پر سوال، کے ٹی آر نے بھارت میں معیاری کالجوں کی کمی کا کیا دعویٰ، یوم آزادی پر بھارت کا سری لنکا سے کیا موازنہ۔ تلنگانہ کے 8 اضلاع میں بارش کی پیش قیاسی، محکمہ موسمیات کا یلو الرٹ، گرج چمک کے ساتھ بارش اور 40 کلومیٹر فی گھنٹہ ہواؤں کا امکان، عوام کو احتیاط کی ہدایت۔ مرکزی میلاد جلوس 12 ربیع الاول 26 اگست کو نکالنے کا اعلان، دوپہر 1 بجے مکہ مسجد سے روانگی، چار مینار سے مغل پورہ تک مقررہ راستہ، امن و بھائی چارے کے ساتھ شرکت کی گئی اپیل۔ بی بی این سپیڈ نیوز میں فی الحال اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز پیش کرتا ہے ایک شاندار اور یادگار عمرہ پیکج، صرف 99,000 روپے سے شروعات۔ کیا آپ بھی بیت اللہ شریف کی حاضری اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا خواب سجائے بیٹھے ہیں؟ تو اب دیر کس بات کی؟ ڈائریکٹ فلائٹ بذریعے ایئر انڈیا جدہ، 2 اضافی عمرہ ادا کرنے کا سنہرا موقع، پہلا عمرہ آن ارائیول 2 صلح حدیبیہ سے اور 3 طائف کی بستی سے۔ مکہ و مدینہ کے مقدس مقامات کی مکمل زیارت، تجربہ کار معلم کی رہنمائی کے ساتھ، مکہ و مدینہ میں بالکل قریب اسٹے، آرام دہ اے سی لگژری بس ٹرانسپورٹ، 3 ٹائم حیدرآبادی کھانا، بفے سسٹم، چائے اور جوسز، لانڈری سہولت، 5 لیٹر زمزم اور احرام بھی فری، 3 خصوصی بیگز فری۔ خواہش آپ کی خدمت السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز کی، ابھی رابطہ کیجئے۔ 15 سالہ تجربے کار السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز، رجمنڈل بازار، ریلوے اسٹیشن، مین روڈ، سکندرآباد۔ میلاد النبی کا 19واں عظیم و شان جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب کی جانب سے، جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں رہتے ہیں، بتاریخ 22 اگست 2026 بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام پہاڑی شریف بس اسٹینڈ۔ صدر جلسہ ڈاکٹر سید محمد محمود صفی اللہ حسینی المعروف وقار پاشا صاحب۔ انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی قرآن اندازی کے ذریعے ہر جمعرات پابندی کے ساتھ محفل درود و سلام 313 میں جو حاضر ہوتے ہیں، ان میں سے خوش نصیب کو کنوینر جلسہ عمرہ بھیجنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اس بابرکت محفل میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ تشریف لائیں۔ بانی جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب، کنوینر جلسہ الحاج محمد پاشا قریشی صاحب۔